बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सिटी एकेडमी ऑफ लर्निंग इस्लाम आबाद में खुश आमदेद। काली डॉट पी की हमारी वेबसाइट है और मैं हूं मोहम्मद ज़हुर रवान। आज हम इन पेज में जो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे सामने प्रॉपर्टीज़ ज़ाहिर होती हैं तो उनके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे पास कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ हमारे सामने ज़ाहिर होती हैं जिसे हम प्रॉपर्टी बार कहते हैं। तो आप ये देख रहे हैं कि ये टॉप पर मेन मेन्यू के बिल्कुल नीचे दो टैब्स आपको नज़र आ रही हैं, एक पट्टी सी नज़र आ रही है, इसमें कुछ टूल्स हैं, इसे हम प्रॉपर्टी बार कहते हैं। तो अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि प्रॉपर्टी बार में कौन कौन से टूल्स हैं और उनको कैसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब आप सबसे पहले हम यहाँ से शुरू करते हैं। आप ये देखें कि ये अलाइनमेंट का टूल है। आप इसमें देखें कि किसी भी चीज़ को जब आप अलाइन करने लगते हैं तो आप यहाँ पे फ़र्ज़ करें कि मैं इस पॉइंट को सिलेक्ट कर लेता हूँ और फिर अलाइनमेंट पे क्लिक करता हूँ। आपने ये देखा कि ये मूव करके आगे चला गया है। अलाइनमेंट पे आप क्लिक करते जाएं, जैसे जैसे आपको जिस जगह पर अलाइन करवाना हो उसे तो आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप ये देखें कि ये जस्टिफाई हो गया है। इसने पूरी एक लाइन को उसने कवर कर लिया है। दरमियान में कोई चीज़ें लफ्ज़ कम हों ज़्यादा हों तो अब आप साइडों से ये चीज़ जस्टिफाई हो जाती है। इसे हम जस्टिफाई करना कहते हैं। जस्टिफाई पे आपने क्लिक किया तो अब ये देखें कि जिस तरह से आपने दोबारा क्लिक करते हैं तो आप लेफ़्ट राइट अलाइनमेंट इसकी जहाँ चाहें कर सकते हैं। अगर जस्टिफाई करवाना चाहें तो इस तरह से जस्टिफाई कर सकते हैं। तो ये अलाइनमेंट हो गई। उसके बाद आप ये देखते हैं कि अब लाइन स्पेसिंग दूसरा हमारा ऑप्शन आता है कि लाइंस में आप कैसे स्पेस देते हैं। तो आप ये देखें कि यहाँ ये ज़ीरो लिखा हुआ आपको नज़र आ रहा है। इसको टैप करके देखते हैं। आप ये देखें इसकी लाइन स्पेसिंग बढ़ गई है। जो हमारा सिलेक्टेड था इस पर हम 50 क्लिक के देखते हैं ताकि आपको ज़्यादा क्लियर हो जाए। आपने ये देखा कि जैसे ही हमने यहाँ पे लाइन स्पेस पे 50 लिखा पीटी तो आपने ये देखा कि ये लाइन स्पेसिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो यहाँ पे ये जो टूल आपको नज़र आ रहा है इसमें भी आप देख रहे हैं कि लाइंस के अंदर जो स्पेस है वो कैसे हमने बढ़ानी है। तो इस तरह से जब ऊपर आप देखते हैं तो यहाँ तो स्पेस बढ़ रही है, ऊपर स्पेस कोई कम होती जा रही है। एक तो हम स्पेस को अगर हम कम करना चाहें तो इसी को ही हम कम कर देंगे। जैसे हम इसको ज़ीरो कर देते हैं तो आप ये देखेंगे लाइन स्पेसिंग हमारी ज़ीरो हो गई है। इस तरह से जब हम ऊपर कोई वैल्यू डाल के देखते हैं, फ़र्ज़ करें हम 1 डालते हैं तो आप ये देखें कि हमारा ये बिल्कुल प्रेस होकर रह गया है। अगर हम यहाँ पे 20 जाते हैं तो आप ये देखें कि 20 लिखा तो हमारा इस शेप में ये डिस्प्ले हुआ है ताकि उसने उसको प्रेस करके इस तरह से रखा है। तो इस तरह से हम लाइन स्पेसिंग देते हैं, बढ़ाते हैं और कम करते हैं यहाँ से। तो इसके बाद हम ये देखते हैं कि यहाँ पर अगला जो हिस्सा है इसमें आपको टूल्स लगे हुए नज़र आ रहे हैं। कुछ फ़ॉन्ट्स हैं जिसमें इंग्लिश के फ़ॉन्ट भी हैं और उर्दू के फ़ॉन्ट भी आपको नज़र आ रहे हैं। ये जो टॉप पे टी के साथ लिखे हुए आपको नज़र आ रहे हैं ये इंग्लिश के फ़ॉन्ट हैं। जब आप इनका टेक्स्ट इंग्लिश का हो तो उसके जब आप फ़ॉन्ट चेंज करेंगे तो वो इंग्लिश के फ़ॉन्ट की मदद से करेंगे और उर्दू के जो फ़ॉन्ट हैं वो आप ये नूरी नस्तलीक जो लिखा हुआ आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे जो ड्रॉप डाउन में फ़ॉन्ट है इनकी मदद से आप इसके फ़ॉन्ट चेंज करेंगे। हम थोड़ा सा करके देखते हैं। जैसे सिटी एकेडमी ऑफ लर्निंग इस्लामाबाद ये इंग्लिश में लिखा हुआ है तो इसका जो फ़ॉन्ट है हम इसको चेंज करने की कोशिश करते हैं और आप ये देखें कि यहाँ पे हम ये देखा हमने किया तो इस तरह इसके फ़ॉन्ट चेंज होते जा रहे हैं। आप ये देखें कि मैंने ऊपर उर्दू को भी सिलेक्ट किया था लेकिन ये इंग्लिश का फ़ॉन्ट इस पे अप्लाई नहीं हो रहा। ये फ़ॉन्ट सिर्फ इंग्लिश पे अप्लाई हो रहा है। तो आप ये देखें कि नीचे है। तो इस तरह से अगर हम फ़र्ज़ करें कि नूरी नस्तालीक है तो अब दूसरा करैक्टर आपने सेट किया तो आप ये देखें कि ये जो टॉप पे हम ये टेक्स्ट ये सिलेक्ट कर लेते हैं। अब हम ये देखें कि यहाँ पर हमने जब इसको दूसरा उर्दू का फ़ॉन्ट दिया है तो आप ये देखते जाएं कि जो जो फ़ॉन्ट आप चेंज करते जाते हैं वो यहाँ पे अप्लाई होता हुआ आपको नज़र आता है। तो इस तरह से अगर हम इंग्लिश पे ये उर्दू का फ़ॉन्ट अप्लाई करें तो देखते हैं कि क्या इंग्लिश पे अप्लाई होता है या नहीं होता। तो आप ये देखें कि ये इंग्लिश का फ़ॉन्ट हम उर्दू का फ़ॉन्ट अप्लाई कर रहे हैं तो ये भी आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे होता हुआ दिखाई दे रहा है लेकिन इसके इफ़ेक्ट्स आप बिल्कुल ज़ीरो देख रहे हैं, ये असर नहीं कर रहा इसमें। तो आपने ये देखा कि जो उर्दू के फ़ॉन्ट हैं वो सिर्फ उर्दू पे काम करते हैं, जो इंग्लिश के फ़ॉन्ट हैं वो इंग्लिश पे काम करते हैं। तो इंग्लिश के ये जो टी के साथ लिखे हुए आपको नज़र आ रहे हैं ड्रॉप डाउन मेन्यू से आप सेलेक्ट कर सकते हैं और ये उर्दू के हैं जहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल इसके साथ आप आगे आगे चलें, मूव करते हैं। आप ये देखें कि आपको ब्लैक लिखा हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ से आप कलर सेलेक्ट करते हैं। आप देखें अब हमने कलर सेलेक्ट किया। जब आप टेक्स्ट को दूसरा कलर देना चाहें तो आप यहाँ से कलर देंगे तो ड्रॉप डाउन मेन्यू में जो आपके पास कलर्स मौजूद हैं उन्हें आप दे सकते हैं यहाँ पे कलर्स।
وائٹ کلر دینا چاہیں تو وائٹ بھی دے سکتے ہیں، اور اس طرح سے آپ کا یہ کلر کا آپشن ہے یہ۔ تو اس کے بعد آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں سے ہم تھوڑا سا موو کرتے ہیں آگے، یہ جو آگے کا جو ٹیکسٹ آپ کا لکھا ہوا ہے اسے ہم سلیکٹ کرتے ہیں، تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں بی لکھا ہوا ہے، آپ جانتے ہیں کہ بی بولڈ کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے، ہم وہ اس پہ بی پہ کلک کرتے ہیں تو آپ نے دیکھا کہ اس کو بولڈ کر دیا اس نے، دوبارہ کلک کرتے ہیں تو اس نے ان بولڈ کر دیا، آئی پہ کلک کرتے ہیں تو جس نے دیکھیں آپ نے اٹیلک کر دیا ہے، تو دوبارہ اس پہ کلک کرتے ہیں تو ان اٹیلک اس نے کر دیا ہے۔ اب اس کے ساتھ اب یہ نیچے جو ایروز بنے ہوئے ہیں ان پہ آپ کلک کریں تو آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ نے اس ایرو پر کلک کیا تو یہ اس طرف ہو گیا ہے، جب دوسرے پہ کلک کرتے ہیں تو یہ موو کر جاتا ہے۔ تو آپ کا جو ٹیکسٹ آپ نے لیفٹ رائٹ اس کو الائن کروانا ہے، موو کروانا ہے، تو آپ اس کو اس طرح سے کر سکتے ہیں جس طرح کی آپ کی ضرورت ہو۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا فونٹ کا جو سائز ہے وہ آپ کس طرح سے چینج کر سکتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہم نیچے اس ٹیکسٹ کو سلیکٹ کر لیتے ہیں اور یہاں پہ ہم آتے ہیں 36 میں نے اس کو سلیکٹ کیا تو آپ نے یہ دیکھا کہ اس کا فونٹ کا جو سائز ہے وہ آٹومیٹیکلی آپ کو بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جیسے آپ یہاں پہ سلیکٹ میں 24 میں نے سلیکٹ کیا تو آپ دیکھیں چھوٹا ہو گیا ہے، اب مزید 18 پہ جائیں تو یہ اپنی اوریجنل پوزیشن پہ واپس چلا گیا ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے یہ دیکھا کہ ہم اس کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد نیچے آپ کو نان لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، نان اس کا مطلب ہے کہ سنگل آپ لائن لگانا چاہیں تو ایسا کریں گے، اور آپ نے دیکھا کہ لائن آپ کی یہاں پہ سنگل لگ چکی ہے۔ ڈبل لائن آپ لگانا چاہیں تو آپ دیکھیں کہ ڈبل لائنز لگ چکی ہیں، ڈبل پہ کلک کریں گے۔ پھر اسی طرح سے اوور لائن آپ سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو اوپر جو ٹیکسٹ ہے آپ کا اس پر آپ کو یہ لائن لگی ہوئی نظر آتی ہے، اوور لائن اسے بولتے ہیں۔ پھر اس طرح باکس آپ بنانا چاہتے ہیں تو آپ نے دیکھا کہ ایک باکس کی شیپ بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کے سامنے۔ اس طرح آپ پیٹرن آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ اس طرح سے جو ہائی لائٹ ہوا ہوا ہے آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ٹیکسٹ، اور آپ نے یہ سلیکٹ کر دیا ہے۔ پھر اسی طرح سے آپ جب ریزرو پہ کلک کرتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ ریزرو ہو گیا ہے، کہ اس کو آپ نے سب کو آپ نے بلیک کر دیا ہے اور اس پہ ایک کلر سا آپ کو نظر آ رہا ہے تو اسے آپ ریزرو بولتے ہیں۔ اور جب اگر آپ یہ سارا جو افیکٹس آپ نے اپلائی کیے ہیں اس کو اگر آپ ختم کرنا چاہیں تو نن پہ کلک کر دیں گے تو آپ کے یہ افیکٹس جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ تو اس کو سلیکٹ کریں گے، پھر اس کے بعد آپ نن پہ کلک کریں گے تو یہ افیکٹس آپ کے ختم ہو جائیں گے۔ دیکھا آپ نے کہ آپ کے یہ سارے افیکٹس ختم ہو گئے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کو ایک ٹول نظر آ رہا ہے بنا ہوا، جس میں آپ دیکھتے ہیں کہ ورڈز کے درمیان سپیس اگر آپ بڑھانا چاہیں تو یہاں سے آپ بڑھائیں گے۔ فار ایگزامپل میں اسی کو سلیکٹ کر لیتا ہوں دوبارہ، اور یہاں پر میں ابھی تو 0 ہے تو اس سے میں 10 کرتا ہوں تو آپ یہ دیکھیں جیسے ہی میں نے اس کو 10 کیا اور انٹر کرتا ہوں تو آپ نے یہ دیکھا کہ ہر ورڈ کے درمیان سپیسنگ بڑھتی جا رہی ہے۔ اس کو میں 20 کر کے دیکھ لیتا ہوں تاکہ زیادہ کلیئر ہو جائے۔ آپ نے دیکھا کہ اس کی مزید سپیسنگ جو ورڈز کے درمیان ہے وہ بڑھ گئی ہے۔ اس طرح میں اس کو 50 کر کے دیکھتا ہوں تو آپ نے یہ دیکھا کہ یہ سارے ورڈز الگ الگ جو آپ کو دکھائی دے رہے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ کا یہ جو لائن سپیسنگ ہے یہ کام کرتی ہے۔ اس کو میں 0 کر لیتا ہوں، اب یہ اپنی اوریجنل پوزیشن میں آ گیا ہے۔ اس کے بعد آپ یہ نیچے دیکھیں تو آپ کو ایک ٹول نظر آ رہا ہے کہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو یہاں پہ ورڈز کے درمیان سپیس آپ دے رہے تھے یہ پریس کرتا ہوا آپ کو پریس ٹول نظر آ رہا ہے، جیسے کہ دونوں سائڈوں سے کسی ورڈ کو آپ پریس کر رہے ہیں۔ جیسے آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ورڈ ہے درمیان میں اور سائڈوں سے اس کو پریس کیا جا رہا ہے، تو جب چیز پریس ہوتی ہے تو اس کی کیا شیپ بنتی ہے، کیا شکل و صورت بنتی ہے، تو وہ ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ میں اس کو پریس کر کے دیکھتا ہوں تو آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر یہ 100% یہ ہے تو میں اس کو 50% تک پریس کرتا ہوں تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ 50% پریس ہوا ہوا کیسے ہوتا ہے۔ آپ نے یہ دیکھا کہ یہ دیکھیں کہ فارورڈنگ ایجنٹ ایک ایسا شخص، تو یہ سارے یہ ہمیں پریس ہوا ہوا نظر آتا ہے، جیسے کسی چیز کو آپ نے دبا کے پریس کر لیا ہو۔ میں ذرا تھوڑا سا دوبارہ کر کے آپ کو دکھاتا ہوں ایک بڑی لائن کو۔ آپ یہ دیکھیں یہاں پہ 100 لکھا ہوا ہے، ہم اس کو 50% تک پریس کرتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ 50% تک اس کی جو وڈتھ تھی وہ کم ہو گئی ہے، لیکن پریس کیا ہوا آپ کو اس شیپ میں نظر آ رہا ہے، یہ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ پریس ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پر میں تھوڑا سا اس کو بڑا کر کے آپ کو دکھاتا ہوں کہ کس طرح سے یہ پریس ہوتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ لکھا ہوا کس طرح کا ہے اور یہ ورڈز جو ہم نے پریس کیے ہیں وہ کس طرح سے آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ ہمارا تھا پراپرٹی بار۔ پراپرٹی بار میں ہمارے جو جتنے ٹولز تھے ان کو ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ اپنی کلاس میں ہم اگلے لیکچرز اگلی مزید چیزوں کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔